27 रजब को हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह जो है उनका वसाल भी हुआ था। और ये वो हस्ती हैं जो कि बहुत ही आला मुकाम और मुरातब रखती हैं। आप हजरत सरी सक्ती रहमतुल्लाह अलैह उनके मुरीद भी थे और उनके बांजे भी थे। एक दफा हजरत सरी सक्ती रहमतुल्लाह अलैह से पूछा गया कि क्या कभी ऐसा हुआ है कि मुरीद अपने मुर्शिद से ज्यादा आला मुकाम रखता हो? तो आपने फरमाया, हाँ, जुनैद बगदादी मेरे मुरीद हैं, लेकिन वो मुझसे ज्यादा बुलंद मुरातब हासिल कर चुके हैं। इसी तरह हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह आले रसूल से भी बेपनाह मोहब्बत रखते थे। आप अपने वक्त के बहुत बड़े पहलवान थे और ये वो वक्त था कि जब बगदाद में कोई भी आपका मद्दे मुकाबल नहीं रहा था और आप बादशाह के साथ एक तरफ कुर्सी पर बराजमान रहते थे। और एक दिन बादशाह के दरबार में बाहर एक ऐसा नौजवान हाजिर हुआ जिसने ये ख्वाहिश जाहिर की कि मैं जुनैद से मुकाबला करना चाहता हूँ। तो वजीर ने जब ये पैगाम बादशाह तक पहुंचाया तो बादशाह बहुत हैरान हुआ कि कौन ऐसा पावरफुल पहलवान है जो कि जुनैद के साथ मुकाबला करना चाहता है। फौरी उस नौजवान को हाजिर किया गया। जब देखा तो वो एक बहुत नहीफ, कमजोर और नातवान नौजवान था और इतना कमजोर था कि उससे खड़ा होना भी मुश्किल दिखाई दे रहा था। उसकी टांगे जैसे लर्ज रही थी। तो बादशाह भी ये देखकर बहुत हैरान हुआ। हजरत जुनैद बगदादी भी ये देखकर बहुत हैरान थे। लेकिन उस नौजवान की आंखों में एक इत्मीनान था, एक उम्मीद थी और वो यही बार बार ख्वाहिश जाहिर कर रहा था कि मुझे इजाजत दी, मैं जुनैद के साथ कुश्ती करना चाहता हूँ। बादशाह ने उसको बहुत समझाया कि तुम इसका मुकाबला नहीं कर सकते, कहाँ जुनैद और कहाँ तुम एक कमजोर नौजवान। लेकिन वो बहुत ज्यादा इसरार कर रहा था। तो इस पर बादशाह ने उसको इजाजत दी कि फलां दिन तुम फलां जगह पर मैदान में आ जाना, वहां पर तुम्हारा जुनैद के साथ जो है वो मुकाबला करवाया जाएगा। तो वो नौजवान चला गया। उसके बाद हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह बहुत एक बेचैनी के आलम में थे, फिक्र के आलम में थे कि वो नौजवान किसी तरीके से भी मेरे मद्दे मुकाबल नहीं। फिर वो कौन सी चीज है जो उसको यहाँ खींच कर लाई और वो मेरे साथ इस तरह मुकाबला करना चाहता है। हत्ता कि वो दिन आ पहुंचा और मैदान सज गया। मुल्क के कोने कोने से लोग बहुत ही जसूस के आलम में जमा हो रहे थे ये देखने के लिए कि आज वो कौन सा नौजवान है जो जुनैद के साथ मुकाबला करना चाहता है। तो मैदान लग चुका था, बादशाह पहुंच चुका था, हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह भी अपनी जगह पर मौजूद थे और लोगों की नजरें जमी हुई थी मैदान पर। लेकिन वो नौजवान अभी तक नहीं पहुंचा था। लोग बेकरारी से उसका इंतजार कर रहे थे और कुछ कह रहे थे कि वो नहीं आएगा, वो वैसे ही इनको बेवकूफ बनाकर चला गया है। लेकिन कुछ लोग कह रहे थे कि जो इतनी दलेरी के साथ ये चैलेंज कर सकता है वो कभी भी अपने वादे से पीछे नहीं हट सकता। तो ऐसा ही हुआ। दूर से गर्द जो है वो उड़ती हुई नजर आई। जब करीब आया तो वो वाकई नौजवान था और घोड़े से उतरकर वो मैदान के अंदर आया। और जुनैद बगदादी जब उसके सामने आए तो उस नौजवान ने इशारा किया कि मेरी पहले बात सुने। तो हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह उसके करीब हुए तो उस नौजवान ने कान में हजरत जुनैद बगदादी से कहा कि मैं आले रसूल में से हूँ और कुछ सादात जो हैं और बच्चे वो जंगल में झाड़ियों में फटे हुए कपड़ों के साथ बैठे हैं और इतने दिनों के फाके में हैं, उनके पास खाने को कुछ नहीं, पहनने को कपड़ा नहीं। और मैं बहुत मजबूरी और बेकसी की हालत में एक उम्मीद लेकर तुम्हारे पास हाजिर हुआ हूँ और मेरा मुकाम, मेरा मर्तबा ये इजाजत नहीं देता कि मैं दूसरों के आगे हाथ फैलाकर भीख मांग सकूं। जब जुनैद बगदादी ने ये सुना तो उनकी आंखों में आंसू आ गई और उसको एक यकीन दहानी करवाई इशारे में कि तुम जितना चाहो मुझे मारो और जिस तरह चाहो मेरे साथ तुम मुकाबला करो, मैं तुम्हें मायूस नहीं करूंगा। तो उस नौजवान ने जुनैद के साथ मुकाबला किया और जुनैद जो है वो एक ज़ाहरी तौर पर ऐसे ही लोगों को शो करवा रहे थे कि मैं इसके साथ कुश्ती कर रहा हूँ।
حتیٰ کہ وہ وقت آیا کہ جنید بغدادی جو کہ وقت کے پہلوان تھے، وہ آل رسول اس شہزادے کے سامنے چت میدان میں لیٹے ہوئے تھے، اور وہ شہزادہ ان کے سینے پر بیٹھا ہوا فتح کے ہاتھ بلند کر رہا تھا، اور پورا میدان اس کی فتح سے گونج رہا تھا۔ لوگوں نے اس شہزادے کو اپنے کندھوں پر اٹھایا اور اس کو فتح کی مبارکباد دی۔ بادشاہ نے بہت سے انعام و اکرام کے ساتھ نوازا، اور وہ شہزادہ خاموش زبان کے ساتھ جنید بغدادی کا شکریہ ادا کرتے ہوئے رخصت ہو گیا۔ اور جنید بغدادی میدان میں چت لیٹے تھے، اور لوگ اپنے قدموں کی دھول ان کے چہرے پر ڈالتے ہوئے، اڑاتے ہوئے، اور ان کو ملامت کرتے ہوئے، ان کو شرمندہ کرتے ہوئے گزر رہے تھے کہ آج یہ وقت کا پہلوان زمین پر زیر ہوا پڑا ہے، کمزور سے اس نوجوان کے ہاتھوں۔ لیکن جنید بغدادی اپنی اس ابدی اور ازلی فتح پر خوشی سے جھوم رہے تھے، اور جب وہ اکیلے رہ گئے تو وہ اٹھ کر اپنے گھر چلے گئے، اس خوشی میں کہ اس آل رسول کے شہزادے نے کہا تھا کہ حشر کے روز میں اپنے نانا کے ہاتھوں تمہارے سر پر عزت و اکرام کا تاج پہناؤں گا۔ تو جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ جب رات کو سوئے تو خواب میں سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب ہوئی، اور آپ نے ان کے سر پر عزت اور اکرام کا تاج پہنا دیا۔ اور صبح جب اٹھے، دروازہ کھولا تو بادشاہ اور سارے لوگ آپ کے دروازے کے سامنے موجود تھے، کیونکہ ان کو بھی اللہ رب العزت نے رات کو خواب میں حضرت جنید بغدادی کی اصلیت جو ہے وہ دکھا دی تھی، اور لوگ ان کے قدموں میں گر پڑے اور ان کو مبارکباد پیش کر رہے تھے، اور بادشاہ بھی ان کی عزت و اکرام پر جھوم رہا تھا۔ اور اسی ہجوم میں وہ شہزادہ سامنے آیا، اور اس نے کہا کہ ہم کسی کے احسان کا بدلہ زیادہ دیر تک اپنے سر پر نہیں رکھا کرتے۔ تو یہی وہ چیز تھی جس نے حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کو اتنا زندگی میں مقام اور مرتبہ عطا فرمایا۔ ایک مرتبہ ایک آتش پرست مسلمانوں کے بیس میں ایک حدیث لے کر ایک ولی اللہ کی خدمت میں حاضر ہوا، اور حدیث کا مطلب پوچھا کہ مومن کی فراست قلبی سے ڈرو، وہ اللہ کے دیے ہوئے نور سے دیکھتا ہے۔ اور انہوں نے اس کو کچھ اس کے بارے میں بتایا نہیں، اور کسی اور ولی اللہ کے پاس آگے بھیج دیا۔ جب وہ ان کے پاس پہنچا تو انہوں نے بھی کچھ نہیں بتایا، کسی اور عالم دین کے پاس بھیج دیا۔ اس طرح چلتے چلتے مجوسی آتش پرست جو تھا وہ حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کی مجلس میں حاضر ہوا۔ اس نے پوچھا کہ اس حدیث کا مطلب بتائیے، مومن کی فراست قلبی سے ڈرو، وہ اللہ کے دیے ہوئے نور سے دیکھتا ہے۔ تو حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ تمہیں مسلمان ہو جانا چاہیے۔ تو اس نے کہا کہ میں اتنے سارے علماء کرام کے پاس گیا، مجھے کسی نے بھی اس کا مطلب نہیں بتایا۔ تو حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا اس لیے کہ انہوں نے یہ دیکھ لیا تھا کہ تیرا ایمان لانا جنید بغدادی کے ہاتھ پر لکھا ہے، اس لیے کلمہ پڑھ اور مسلمان ہو جا۔ تو اسی وقت وہ مجوسی پھر مسلمان ہو گیا۔ ایک مرتبہ آپ آشوب چشم میں مبتلا ہو گئے، اور ایک آتش پرست نے جب معائنہ کیا تو اس نے کہا کہ آپ آنکھوں کو پانی نہ لگائیں۔ حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ پھر میں وضو کیسے کروں گا؟ جب طبیب چلا گیا تو آپ نے وضو کیا اور عشاء کی نماز پڑھی اور سو گئے، اور صبح کو جب اٹھے تو آپ کی آنکھیں بالکل ٹھیک تھی، اور یہ آواز آئی کہ کیونکہ تم نے ہماری عبادت کی وجہ سے اپنی آنکھوں کی پرواہ نہیں کی، اس لیے ہم نے تمہاری یہ تکلیف دور کر دی ہے۔ صبح وہ آتش پرست آیا تو اس نے پوچھا کہ ایک ہی رات میں آپ کی آنکھیں کیسے ٹھیک ہو گئی؟ تو آپ نے فرمایا کہ وضو کی وجہ سے۔ تو اس آتش پرست نے کہا کہ حقیقت میں مریض تھا اور آپ طبیب تھے۔ اسی وقت اس نے کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گیا۔ ایک عورت کا آپ کے پاس حاضر ہوئی اور اس نے عرض کی کہ میرا بیٹا گم ہو گیا ہے۔ تو آپ نے کہا کہ صبر کرو۔ وہ عورت چلی گئی۔ دوسرے دن پھر وہ آئی تو آپ نے دوبارہ یہی تلقین کی کہ صبر کرو۔ وہ عورت پھر چلی گئی۔ تیسرے دن وہ آئی بہت غصے کے ساتھ کہ پہلے میں نے 2 دفعہ آپ سے اپنی یہ تکلیف جو ہے وہ عرض کی تو انہوں نے یہی کہا کہ صبر کرو۔ تو آج وہ بہت غصے میں آئی کہ اب مجھ سے صبر نہیں ہوتا۔
تو حضرت جنید بغدادی रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि अगर तेरी बात वाकई सच्ची है कि अब तुझसे सब्र नहीं होता तो जा, तेरा बेटा तुझे मिल गया। जब वो औरत घर गई तो वाकई उसका बेटा वापस आ चुका था और मिल चुका था। जाहिर ये होता है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत किसी पर उसकी ताकत से ज्यादा बोझ नहीं डालता। ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसआहा, उसी पर उतना ही बोझ डाला जाता है जितनी की उसमें ताकत होती है। हजरत सरी सक्ति रहमतुल्लाह अलैह अक्सर आपको कहा करते थे कि आप लोगों को वाज किया करें, लेकिन आप कहा करते थे कि आपकी मौजूदगी में, आपकी हयात में मैं वाज नहीं कर सकता। तो एक दिन फिर ख्वाब में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुई और आपने हुक्म फरमाया कि जुनैद, लोगों को वाज किया करो। उसके बाद आपने लोगों में वाज करना शुरू किया। जब आपका वक्त आखिर आया तो आपने कहा कि मुझे वुजू करवाओ, तो आपको वुजू करवाया गया। उसके बाद आपने सूरह बकरा की 70 आयात तलावत फरमाई। फिर उंगलियों पर वजीफा शुरू कर दिया और जब शहादत की उंगली पर पहुंचे तो उंगली ऊपर उठाकर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ा और उसके बाद आंखें बंद कर ली और आपका वसाल हो गया। किसी बुजुर्ग ने आपको ख्वाब में देखा तो पूछा कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आपके साथ क्या मामला किया, तो आपने फरमाया कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने फजल से मुझे बख्श दिया और उन 2 रकत नमाज के अलावा जो रात को मैं पढ़ा करता था, कोई इबादत भी काम ना आ सकी। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। अपना ख्याल रखिए, दुआओं में याद रखिए। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।